यूनुस पुराने अहदनामे के तमाम नबियों में एक मुनफरिद नबी था कि उसने खुदावंद के हुक्म की मुजाहिमत की। खुदावंद ने उसे हुक्म दिया कि वो नैनवा जाए, जहां लोग झूठे खुदाओं की परस्तिश करते थे। यूनुस कारे मुकालदा से खौफजदा था, लिहाजा उसने नैनवा की मुखालिफ सम्त में वाक़े तरशीश जाने वाले जहाज का इंतखाब किया और सवार हो गया। शायद वो खुद को खुदावंद की निगाह से छुपाना चाहता था। लेकिन खुदावंद के हाथ ने पड़कर जहाज को आ लिया। अल्लाह हिरासा हो गए और हर एक ने अपने माबूद को पुकारा। फेंक दो मुझे समंदर में, ताकि समंदर तुम्हारे लिए साकिन हो जाए, क्योंकि मैं जानता हूं कि ये बला मेरे सबब से तुम पर आन पड़ी। हम पर न रखियो ऐ खुदावंद ये खून नाहक कि तू करे जो चाहे सो हो। यूनुस को यूं ही जहाज से समंदर में फेंका गया। तूफान थम गया, समंदर पुरसुकून हुआ और जहाज बच गया। यूनुस को एक देव हैकल मछली ने निगल लिया और वो 3 दिन और 3 रातें उसके पेट में रहा। और फिर यूनुस ने खुदावंद को पुकारा और मछली ने खुदावंद के हुक्म पर यूनुस को खुश्की पर उगल दिया। उठ, नैनवा को जा और उसे बता, फरमाने खुदा मैं इब्रानी हूं, मैं उस खुदावंद से डरता हूं जिसने बहरों पर दोनों बनाए। उठ, नैनवा को जा कि उनकी खबासत मेरे रूबरू है, कि उनकी शरारत मेरे हुजूर में है। उठ, नैनवा को जा, मनादी कर कि जो मैं कहता हूं 40 दिन तक नैनवा उलट दिया जाएगा, औंधा दिया जाएगा। कौन जाने खुदावंद इरादा बदल दे। और कहर से बाज आ जाए। शाह नैनवा को एहसास हुआ कि उसे एक मर्द खुदा मिला है और वो सच्चे दिल से नादिम और खाकसार हुआ। ऐ खुदावंद,
میں یہی نہ کہتا تھا جب میں اپنے ملک میں تھا؟ اسی لیے میں ترشیش کی طرف بھاگا. میں جانتا تھا کہ تو رحیم ہے، مہربان ہے اور طویل الصبر ہے اور عذاب تھامنے والا ہے. اے خداوند، اب میری گزرانی لے، مجھ سے میری جان لے لے. یونس شہر سے باہر جا بیٹھا کہ دیکھے خداوند نینوا کا کیا حال کرتا ہے، اور اس کے خطبے کی لاج رکھتا ہے جس میں اس نے نینوا کی تباہی کی خبر دی تھی. اور خداوند نے ایک ارنڈ اگایا اور اسے یونس پر پھیلایا جس کا سایہ آرام دہ تھا. پھر خداوند نے ایک کیڑا بھیجا جس نے پودا تباہ کر دیا، اور خداوند نے مشرق سے لو چلائی کہ جو پودے کی نمو چاٹ گئی. اور تب خداوند نے یونس سے کہا، کیا ارنڈ کے لیے تیرا غصہ جائز ہے کہ ایک رات میں اگا اور ایک ہی رات میں سوکھ گیا؟ اور میرے لیے نینوا کی فکر جائز نہیں جس میں 1,20,000 لوگ بستے ہیں، میں انہیں کیوں نہ معاف کروں؟ اور شاید پہلی بار یونس کو اپنے کار مغرہ کی تفہیم ہوئی، اور شاید یونس پہلا نبی تھا جسے اپنے کار مغرہ پر شک تھا، اور شاید پہلی بار کسی بادشاہ نے کسی مرد خدا کا لایا ہوا پیغام کسی مزاحمت کے بغیر قبول کر لیا.